आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। पाकिस्तान के आलिम दीन मौलाना जवाद नकवी ने ताज़िया की बेहुरमती और आज़ादारी को लेकर भारत में शियों के कदम पर टिप्पणी की है, जिस टिप्पणी के बाद लखनऊ के उलमा ने न सिर्फ मौलाना जवाद नकवी को ललकारा है, बल्कि उनसे साफ साफ कहा है कि वो उन्हें कोई शिक्षा न दें और यहाँ के शियों के बारे में कोई ऐसी भड़काने वाली बात न करें जिससे यहाँ के शिया भड़कें। जवाबन इन्होंने क्या किया है, हिंदुस्तानियों ने जवाब क्या दिया है इस बेहुरमती का कि हम मजालिस का बाइकाट करते हैं, मजालिस नहीं पढ़ेंगे हम। और वो तो यही तो चाह रहे हैं कि मजालिस ना पढ़वा, मजालिस ही तो बंद करवाना चाह रहे हैं आपकी ताज़िये तोड़कर। तो आप तो फिर बीजेपी ही की बात कर रहे हो। आप कौन सा मुखालफत में कहते हैं एहतजाजन मजलिस नहीं पढ़ेंगे। हालांकि उन्होंने मौलाना कल्बे जवाद को लेकर सख्त टिप्पणी की है। उन्हें न सिर्फ नाकाबिल, नाअहल और कम शिक्षा वाला बताया है, अगर ये कहा जाए कि उन्हें साफ साफ कहा है कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शिक्षा पर अमल नहीं कर रहे हैं तो गलत नहीं होगा। सुनिए क्या कहा। कोरोना पर एहतजाज करके हज नहीं करेंगे हम, ये कैसा एहतजाज है? अगर इन हिंदुस्तान के मुसलमानों को हुसैनियत समझ में आ जाए, हुसैन के नाम पर मजलिस पड़ी है, हुसैन के नाम पर फीस की है, हुसैन का नाम बेचा है, खून बेचा है, मुसाइब बेचे हैं, अगर ये भी पता चल जाता है कि हुसैन इब्न अली ने उम्मत को रास्ता क्या सिखाया है, इज्जत से रहने का, जिल्लत का तौक गर्दन से निकालने का, है हाथ मिन्ना जिल्ला इमाम हुसैन का फरमान है। उन्होंने अपने बयान में जब ये टिप्पणी की है तो यहाँ के दो आलिम दीन, खासकर मौलाना कल्बे जवाद और मौलाना सैफ अब्बास ने उनके खिलाफ सख्त टिप्पणी की है। मौलाना सैफ अब्बास ने तो जवाद नकवी को सीधे सीधे कहा है कि जल्लाद लाहौरी। हम उनका भी बयान सुनवाएंगे और मौलाना कल्बे जवाद साहब का भी बयान सुनवाएंगे। पहले सुने कि मौलाना कल्बे जवाद ने पाकिस्तान के मौलाना जवाद नकवी को क्या क्या कहा। और हुसैनियत का मामला आ गया, अब मेरे लिए कहना वाजिब और लाजिम है कि वो शियों का दुश्मन है, अज़ादारी का दुश्मन है। तो उसी ने ही फतवा दिया था कि ये जितने ये सुलझना है, ये अलम है, ये ताज़िये हैं, ये ताबूत है, ये सब बिदअतें हैं, ये उसका फतवा है, ये उसका। और अपने को आयतुल्लाह खुमैनी तो पढ़कर समझता है, आयतुल्लाह खुमैनी से और आयतुल्लाह खामनी से अपने को बढ़कर समझता है। इसका दिमाग इतना खराब हो गया है कि अपने को आयतुल्लाह खामनी से पढ़कर समझता है, क्योंकि वो चीज़ें जो नहीं समझ पा रहे हैं वो मैं समझ रहा हूँ। और उसके मानने वाले भी जो हैं और उसके पैसे जो हैं, ज़ाहिर है कि उसके पास अपने पैसे तो जाती हैं नहीं, यकीनन खुफिया एजेंसियों से मिल रहे हैं, फिर जो वो हिंदुस्तान में भी उसके पैसे आ रहे हैं, यहाँ भी बट रहे हैं उसके पैसे, कश्मीर में भी उसके पैसे बट रहे हैं। मैं नहीं बताऊँगा कुछ कि कहाँ कहाँ, आगे तो हुकूमत का काम है, खुद पता चला है वो, लेकिन यहाँ भी पैसे उसके बट रहे हैं और मुख्तलिफ मकामात पर, जिसकी वजह से वो आज़ादारी को नुकसान पहुँचा रहा है और हुसैनियत को नुकसान पहुँचा रहा है। बेहतरीन तरीके से मुहर्रम हो रहा है कश्मीर में, सिर्फ वो गड़बड़ी कर रहा है अपने एजेंटों के तरीके से। लेकिन मैं नाम उसका नहीं लेना चाहता, नाम उसका मैं नहीं लूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि उसकी वजह से उसका नाम जो है कम अज़ कम मशहूर हो जाए, लिहाजा मैं नाम नहीं। लेकिन ये कि वो ISI का एजेंट है, वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों का एजेंट है और वो हुसैनियत के भी दुश्मन है, वो शियों का भी दुश्मन है। बताइए कितने शिया हैं हिंदुस्तान में, कितने होंगे? 135 करोड़ की आबादी है, 135 करोड़ की आबादी है। 2% भी तो शिया नहीं है इंडिया में, 2% भी शिया नहीं, और वो दारे लगा रहा है कि इनकलाब ले आओ।
لال قلعے پہ قبضہ کر لو، یہ کر لو وہ کر لو، احمقانہ چیزیں، بالکل احمقانہ بیانات اس کے ہیں کہ جس کا عقل سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا فہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف وہ جو پیسے مل رہے ہیں اس کو، اس لیے وہ ایسے بیانات دے رہا ہے۔ اور وہ شیعوں کو جو شیعہ آتنکواد سے ہمیشہ جو ہے بچے رہے ہیں اور کبھی آتنکواد کا دھبا شیعوں کے ناموں پر نہیں آیا، اس کی کوشش ہے کہ شیعہ بھی آتنکوادی بن جائیں۔ حالانکہ مولانا کلب جواد نے جواد نقوی کا نام لیے بنا ٹپڑی کی ہے، جبکہ مولانا سیف عباس نے کھل کر ان کے خلاف آلوچنا کی ہے اور ان کے بیان کی نندا کی ہے اور انہیں للکارا ہے، بلکہ ان کے نام کو بھی بگاڑ دیا ہے، جو انہوں نے صاف صاف کئی بار انہیں جلاد نقوی کے نام سے نوازا۔ مولانا سیف عباس نے نہ صرف جواد نقوی کو الٹا سیدھا کہا، بلکہ انہوں نے مولانا کلب جواد کو بھی الٹا سیدھا کہا اور انہیں موقع پرست بتاتے ہوئے کہا کہ وہ کبھی جواد نقوی کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے۔ سنیں کیا کہا سیف عباس نے۔ پاکستان کا، لاہور کا، میں اس لیے نام کھل کے لے رہا ہوں آپ کے سامنے تاکہ آپ لوگ پہچان لیجئے، بھولے لوگ ہیں، کھل کے نام لے رہا ہوں، اس کے بعد دوبارہ نام نہیں لوں گا۔ پاکستان کے ملک لاہور کا ایک مولوی ہے جس کا نام جواد نقوی ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں جلاد لاہوری۔ یہ آج سے نہیں، کئی سالوں سے توہین اہل بیت، توہین نبوت، توہین جناب خدیجہ، توہین عزاداری، یہ سب مسلسل کرتا چلا آ رہا ہے۔ سمجھ گئے؟ اب پوچھئے کیوں نہیں کہہ رہا ہوں، سامنے کیمروں کے کہہ رہا ہوں، کسی مولوی کوئی بتائے آج اس نے کہا، کل اس نے کہا، میں نے سینہ ٹھوک کے کہتا ہوں میں نے کئی سال پہلے اس کے خلاف آواز اٹھائی تھی، اگر اس وقت سب میری آواز میں آواز ملا دیتے تو آج اس کی حیثیت نہ ہوتی۔ لیکن جب ہم نے کہا تو سب ذاتی مفاد میں چلے گئے۔ اب جب اپنے پہ پڑی، پہلے سانپ کو پالا، اب جب سانپ نے ڈسا اور تکلیف ہوئی تو کہا یہ تو زہریلا تھا۔ تو کہاں ہے سمجھ تمہاری؟ اور وہ کہتا کیا ہے؟ میں نے کہہ دیا دیکھیے ساری چیزیں، نوجوانوں جا کر دیکھنا، بھولے لوگ ہیں، وہ ایسی باتیں پیش کرتا ہے، مطلب ایسی چیزیں۔ اس نے امام حسین کے سلسلے میں گستاخی کی، اس نے مولا کائنات کے سلسلے میں گستاخی کی، اس نے جناب مختار، یہ سب باتیں چھپی ہوپی نہیں ہیں، جانا سرچ کرنا سوشل میڈیا میں جا کر سرچ کرنا، سب چیزیں ملیں گی تم کو۔ اس نے انبیاء کے سلسلے میں گستاخی کی، اس نے جناب مختار کے سلسلے میں گستاخی کی، وہ مسلسل عزاداری کے سلسلے میں گستاخی کر رہا ہے۔ آج کہتا کیا ہے کہ یہ نہ کرو وہ نہ کرو، سمجھ گئے؟ وہ توہین مرجعیت کی بھی کرتا ہے۔ اس نے آیت اللہ عظمیٰ سید علی سیستانی دامت برکاتہ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں۔ اور جب خامنائی صاحب نے بیان نہیں دیا کشمیر کے سلسلے میں تو اس نے خامنائی صاحب کو بھی برا کہا ہے کہ کشمیر کے سلسلے میں بولتے نہیں ہیں۔ وہ ہر طریقے سے گستاخ ہے، لعنتی ہے، ملعون ہے۔ میں کہہ رہا ہوں، ساری باتیں کہہ رہا ہوں، چینلوں پہ کہہ رہا ہوں، نکال لیجئے گا کاٹ کے اس میں سے، کہ اس میں سے میری کوئی بات غلط نکلتی ہے تو بتائیے گا۔ سب سے پہلے میں نے آواز اٹھائی تھی اس ہندوستان کی سرزمین کے اوپر، اس وقت سارے مولوی کھسک لیے تھے، سب مولوی اس کی قبا میں چھپ گئے تھے جا کر، کسی کے منہ میں جو ہے زبان نہیں تھی کہ بولتا۔ میرا دشمنی نہیں تھی، وہ پاکستان میں تھا، میں لکھنؤ میں بیٹھا ہوا تھا، میری کوئی دشمنی نہیں تھی۔ 1 گھنٹے کے اندر 50 فون پاکستان سے آئے تھے، سارے موجود ہے ہمارے پاس ثبوت۔ 1 گھنٹے کے اندر 50 فون آئے تھے ہم کو دھمکی دینے کے کہ آپ نے
आगा, अब एक जुमला कह रहा हूं समझिएगा, यहां कौन कौन हिमायती। आगा जवाद नकवी को बुरा कह दिया। सारे स्क्रीनशॉट हमारे पास मौजूद है, जिस जिसके फोन आए थे, जिस जिस नंबरों से आए थे। और क्या आपने, कोई मौलवी नहीं बोल रहा था, सब चादर ताने सो रहे थे। अब कहा जा रहा है कि मैं पहले कभी नहीं बोला। तो भैया अगर अज़ादारी की बात थी तो पहले बोलते, अब क्यों बोले? अब बोलना इस बात की दलील है कि अहले बैत के लिए नहीं बोले, जो आपके डंग पड़ा है तो इसलिए बोले हैं। और ये भी आपसे कह रहा हूं, जाओ जरा सा वो वाले कैप्सूल खाओ जो दूरअंदेश बना दें। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।